کہ बहनों और बेटियों को ईद जरा वक्त पे दे आना, वक्त पे दे आना। वजह उसकी पता क्या है? बीवी को आप 1 लाख रुपया देते हैं ना शॉपिंग करने के लिए ईद पे, तो वो कहती है तू को नोखे नहीं देता। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसके जिम्मे बहनें लग गई, इसके जिम्मे बहनें जिसके जिम्मे लग गई, बाप कमजोर हो गया या बाप इंतकाल कर गया, जिसके जिम्मे बहनों की ड्यूटी लग गई, महबूब फरमाने लगे उसने 3 बहनों की अच्छी परवरिश की, अच्छा अदब सिखाया और इज्जत के साथ रुखसत कर दिया, या 2 बहनें उसके जिम्मे लगी, उसने आदाब सिखाए, ये अबू दाऊद शरीफ है, इब्ने माजा है, और फिर उनको रुखसत कर दिया इज्जत के साथ। फिर एक मकाम पे फरमाया चलो एक बहन ही उसके जिम्मे लगी थी, उसने अदब सिखाए, आदाब सिखाए, इज्जत से रुखसत किया। हुजूर क्या मिलेगा? फरमाया बाकी नेकियों वालों को सवाब मिलेगा, जो बहनों का बोझ उठाएगा जिस तरह मेरी 2 उंगलियां जुड़ी हुई हैं इस तरह मेरे साथ जुड़ के जन्नत में दाखिल हो जाएगा। अभी इस हक का तायुन किसने किया? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब अगर कहीं ये कहा जाए कि बस भाई सही हो गया, तुम्हारा क्या काम है, तुम्हारी कोई जिम्मेदारी है, तुमने कोई ठेका उठाया हुआ है, तुम कोई ज्यादा सियाने हो, तुम कोई ज्यादा समझदार हो, तो उसे कहा जाएगा जरा ठहर जा, इस तरह की बात ना कर, ये वो हक है जो मेरे मुस्तफा ने बयान फरमाया है। जहां बीवी के हुकूक बयान फरमाए वहां मेरे नबी पाक ने बहन के हुकूक भी बयान फरमाए। देखिए ना, जनाब उम्मे हानी हजरत अली की सगी हमशीरा थी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चचाजाद बहन थी, पर अल्लाह के रसूल हमेशा उन्हें तोहफे भेजा करते, उनसे मोहब्बत फरमाते, उनके बच्चों के साथ प्यार करते। फरमाया अली की बहन नहीं, ये मेरी भी बहन है। क्या लोगों को तारीख की वो बात याद नहीं? आज मैंने देखा है भाई के पास शाह खर्चियों के लिए बड़े पैसे होते हैं, भाई के पास बड़ा सरमाया है, जब शाह खर्चियां करनी हो, साल के बाद 2-3 चक्कर कागान नारान के भी लगाने हो, तो इसके पास रुपया है, पैसा है। और अगर उसकी अम्मा कह दे कि बेटा ईद का मौका है, कोई पुराना जोड़ा ही उठा के बहन को दे आ, तो कहता अम्मा हालात बड़े सख्त है, अब मैं तुम्हें क्या बताऊं। हमें वो बात याद नहीं कि नबी पाक की रजाई बहन जनाब शीमा जब उनके काफिले के खिलाफ मुसलमान लड़े, उन्होंने जंग की और वो कैद होके आई, हजरत अबू हुरैरा से कहने लगी जाके मुस्तफा करीम को बताओ मैं तुम्हारी बहन हूँ। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं मैं बीबी का पुराना दुपट्टा देखता, उसकी कैफियत देखता, फिर जुमले देखता, मुझे समझ ना आती, तो मैंने जाके हुजूर से कहा कोई शीमा नाम की बीबी है, तो कहते हैं अभी मैंने जुमले भी पूरे अदा नहीं किए, नबी पाक मिंबर से उठ के खड़े हो गए और रसूल पाक की चादर मुबारक मिंबर पे रह गई, महबूब उठ के गए और फिर जनाब शीमा को घर ले गए और फिर फरमाया आयशा को बुलाओ, फातिमा को बुलाओ, सौदा रफ्सा को बुलाओ, इन सब से कहो आओ देखो मेरी बहन मेरे घर में आई। ये रिश्तों का एहसास, ये रिश्तों की कैफियत, ये दर्द, ये सोच, ये हुजूर ने हमें तायुन करके दिया, ये नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हमें बता करके दिया है। हुजूर ने ढेरों तोहफे दिए और ऐसी ऑफर की जिसके लिए उम्मत तड़पती है, तरसती है। हुजूर ने फरमाया शीमा अगर तू पसंद करे तो तेरे लिए मदीने में मकान ना बना दूं, अगर तू कहे तो यहाँ तेरे लिए मकान ना बना दूं, जहाँ 70,000 फरिश्ते रोज सलामी देने आते, यहाँ तेरी पक्की रिहायश ना कर दूं। अर्ज की या रसूल अल्लाह मेरे खामन का घर, मेरे बच्चों का घर, जहाँ मैं ब्याही गई, जिनके हुकूक आपने बयान फरमाए, मैं वहां जाना चाहती हूँ। हुजूर ने ढेरों तोहफे देकर रुखसत किया। तो मेरे भाई बहन का एक हदीस है मिशकात शरीफ, मिशकात में हदीस है, एक हुजूर अलैहिस्सलाम के सहाबी थे जो नबी पाक की बारगाह में बैठे रहते थे, उस पर शारहीन ने बड़ा कुछ लिखा है, कहते हैं वो इल्म दीन हासिल करते थे या जिहाद में मसरूफ रहते थे। उनका एक भाई था तो वो तजारत करता था, कारोबार करता था, ये मिशकात है। एक दिन आके अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे समझाए कोई काम भी करे, आपके पास बैठा रहता है, ड्यूटी सारी मैं करता हूँ। तो महबूब फरमाने लगे खामोश हो जा, हो सकता है रब करीम जो तुझे रिस्क दे रहा है वो भी इसकी बरकत से अता फरमा रहा है, इसके नसीब का अल्लाह तुझे दे रहा है, हो सकता है इसके तवस्सुल से, पता नहीं अल्लाह किसकी वजह से दे रहा है, किसके हिस्से का तेरे घर भेज देता है। इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब किसी शख्स को कुछ देने जाया करते थे तो फरमाते थे भाई ये नसीब तेरा था, अल्लाह ने मेरे घर भेज के मेरी ड्यूटी लगाई थी कि मैं तुझ तक पहुंचा दूं, मैं नहीं लेके आया, नसीब तेरा ही था, मेरे जिम्मे लगा था कि चलो मैं भेज दूं। तो याद रखिएगा अगर कुछ जगहों पे हमें हुकूक अदा करने पड़ते हैं, किसी मालदार भाई को किसी गरीब का ख्याल रखना पड़ ही जाता है, तो मेहरबानी करे वो ख्याल करे। मैंने एक अमीर भाई से एक दफा कहा कि तेरे गरीब भाई की बच्चियां बड़ी हो गई हैं, तेरे बच्चे रिश्ता ले लो, रिश्ता ले लो। तो कहने लगा नहीं वो जब शादी करेगा तो मैं तावन करूंगा। तो मैंने कहा तू क्या तावन करेगा, क्या मतलब है तेरा, तू भाई की मोहब्बत को पैसों में तोल रहा है, सोचा ही नहीं तूने, वो उसी बाप की सुल्ब से है जिससे तू है, उसी माँ का दूध पिया है जिसका तूने पिया है। तुझे वो दौर भूल गया है कि जब घर बाहर कोई तेरे भाई को घूरता था तो कहता था मैं आंखें निकाल दूंगा, तेरी जरूरत कैसे हुई, मेरे भाई को घूरता है, और आज तू कहता मैं तावन कर दूंगा। मैंने कहा तावन तो करने वाली बड़ी दुनिया है, तू थोड़ी तवज्जो कर, ख्याल कर, अल्लाह बड़ा मेहरबान है, बाज़ों का दिल में बात डाल देता है। सुबह फजर के वक्त मुझे मिले तो कहने लगे आपने बात तो बड़ी पते की, मेरे घर के अंदर कुछ कैफियत ऐसी थी पर रात मैंने बदल दी है, अब दुआ फरमाइएगा अल्लाह मुझे इस एहसास पर इस्तिकामत अता फरमाए। तो हमारे यहाँ एहसास निकलता चला जा रहा है। अब जरा आगे बढ़िए, मेरे रसूल पाक
صلی اللہ علیہ وسلم نے مطلق رشتوں کی بات ارشاد فرمائی. یہاں تو تعین ہے نا خالہ کا, چاچو کا, ماموں کا, پھپھی کا تعین کر کے. یہاں محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کے اندر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑا خوبصورت فرمان ارشاد فرمایا. اللہ کے رسول فرمانے لگے صحابہ سے, کیا تم میں سے کچھ چاہتا ہے کہ اس کی عمر بھی لمبی ہو, رزق بھی زیادہ ہو؟ اور اگر میں یہ سوال عورتوں سے کروں نا, خواتین سے کروں کہ کیا تم چاہتی ہو کہ تمہارے خامند کے پاس پیسے بھی زیادہ ہوں, عمر بھی لمبی ہو, تو میرا خیال ہے ایک خاتون بھی ایسی نہیں ملے گی جو کہے کہ نہیں میں نہیں چاہتی. ساری کہیں گی کہ ہمارا دل کرتا ہے کہ ہمارے گھر کے اندر رزق بھی زیادہ ہو, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کو میرے سر کا سایہ بنایا وہ قائم بھی رہے. ہر خاتون یہ دعا مانگے گی. اب یہ صحیح بخاری ہے تو پھر وہ والا وظیفہ پڑھ لیں جو نبی پاک نے بیان فرمایا. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کیا تم میں سے کوئی چاہتا ہے عمر لمبی ہو, رزق زیادہ ہو؟ صحابہ عرض کرنے لگے حضور سارے چاہتے ہیں, یہ صحیح بخاری ہے. تو محبوب فرمانے لگے پھر وظیفہ سنو, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو, اللہ تمہاری عمر بھی لمبی فرما دے گا, رزق میں اضافہ بھی فرما دے گا. رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرو, صلہ رحمی کرو, ان کا خیال کرو. اگر غریب ہے تو ان کی مدد کرو. اگر کسی جگہ تمہاری ڈھارس کی انہیں ضرورت ہے تو ان کی ڈھارس بندھاؤ, تھوڑا آگے بڑھو, ان کے ساتھ تھوڑے رشتوں کو نبھاؤ. تم تو صرف ایک رشتہ دار کی حوصلہ افزائی کرو گے, بیمار ہوگا تو تیمارداری کرو گے, کسی تکلیف میں جا کے اس کی دلجوئی کرو گے, اللہ تمہیں اس کا انعام یہ دے گا کہ رب تبارک و تعالیٰ تمہارے رزق میں بھی اضافہ فرما دے گا اور تمہاری عمر کو بھی لمبا فرما دے گا. اب ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی میرا رشتہ دار سخت بہت ہے, بڑا سخت ہے. دنیا میں سب سے سخت رشتہ دار میرے نبی پاک کو ملے تھے. سب سے سخت رشتہ دار, سخت رشتہ دار, ایسے رشتہ دار کہ جو تلواریں لے کے آ گئے شہید کرنے کو, اور ایسے رشتہ دار جو بدر کی جنگ تک تلواریں لے کے آتے رہے, اور ایسے رشتہ دار جو فتح مکہ تک تلواریں لے کے آتے رہے. لیکن جس دن انہوں نے نرمی فرمائی, میرے محبوب نے فرمایا تم تو صرف نرمی کرو گے, مجھے تو اللہ نے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا. میرے محبوب پاک علیہ السلام نے کرم کے دروازے ہی کھول دی, حضور نے رحمتیں فرما دی. ہمارے اندر کی وہ گھٹن اور مزاج کا وہ کمزور پن, اور وہ جو ہم اندر سے بزدلی دکھاتے ہیں رشتہ داروں کے معاملے میں, وہ بہت ساری جگہوں پہ ہمارا نقصان کرتی ہے. اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تھوڑے سے معاملات کو بہتر رکھیں. ایک بات ایک دوست نے ایک دفعہ مجھے بھیجی, اس نے بات بڑی مجھے عجیب لگی. اس نے کہا کہ ایک شخص کا انتقال ہو گیا, تو وہ جب اس کو دفن کرنے لگے جنازہ پڑھ کے, تو ایک آدمی نے اس کی چارپائی پکڑ لی. اس نے کہا اس نے میرا 45 لاکھ روپیہ دینا ہے, پہلے پیسے دو گے پھر دفن کرنے دوں گا, پیسے دے دو دفن کر لو. دور سے پکڑی. اب رش ہے, 3 بیٹے بھی تھے, تو جائیداد بھی تھی, سارا کچھ تھا. ان 3 بیٹوں سے لوگوں نے کہا کہ تیرے ابے کو دفن نہیں کرنے دے رہا, شور ہے. تو اور وہ بندہ بھی وہ تھا جو بڑا قریبی تھا اس کا, اس کے والد کا پارٹنر تھا, تعلقات تھے. تو اس نے کہا کہ پہلے پیسے دو پھر دفن کرنے دوں گا. اب وہ 3 بیٹے کہنے لگے کدھر سے پیسے دیں, 45 لاکھ ہی کہہ دیا ہے, ہمیں تو ابا نے کوئی نہیں بتایا, حالانکہ جائیدادیں ہیں, مکان ہے, سارا کچھ ہے, تو بھائی ہم کدھر سے دیں؟ چلو 2-4 لاکھ کی ٹھیک ہے, وہ تھوڑا سا کریں نرم رویے کو تو ہم کرتے ہیں, شور تو ہے, لیکن کدھر سے دیں 45 لاکھ؟ جب بات بہت تیز ہو گئی, شور ہو گیا, وہ انسان مجنون بن کے اس نے چارپائی تھامی ہوئی ہے, کہتا نہیں پہلے پیسے دو گے پھر دفن کرنے دوں گا. 3 بیٹے تھے تو ایک بیٹی بھی تھی. بیٹی کو گھر میں پیغام گیا کہ تیرے ابا کو دفن نہیں ہونے دیتے. اس نے سارا زیور اتار کے بھیج دیا. اس نے کہا اس چچا سے کہو میرے ابا کے اس دوست سے جس نے قرضہ لینا ہے کہ یہ رکھ لے, اور میں تھوڑے تھوڑے کر کے پیسے لوٹا دیتی ہوں, پر میرے باپ کو مرنے کے بعد یوں رسوا نہ کرے, اس کو دفن تو ہونے دے, میں ایک پائی دے دوں گی, میرا وعدہ رہا. جب وہ بیٹی نے 8-10 لاکھ کا زیور بھیج دیا تو وہ قرضہ لینے والا شور کرنے لگا. اس نے کہا او مجھے پتہ چل گیا, مجھے معاف کر دو سارے اور اسے دفنا دو. کہا کیا ہوا؟ تو وہ کہنے لگا میں نے اس سے 45 لاکھ لینا نہیں تھا, میں نے دینا تھا. تو میں غور کر رہا تھا کہ اگر تو میں نے اعلان کر دیا نا کہ 45 لاکھ میں نے دینا ہے تو 110 نکل آئیں گے وارث کہ مجھے بھی دو. تو میں نے یہ رویہ اس لیے اختیار کیا ہے کہ میں دیکھوں اس کا اصل وارث ہے کون. تو اصل وارث وہ بیٹی ہے جس نے اپنے کانوں سے بندے بھی اتار کے بھیج دیے, اور جس نے اپنے وہ شادی والے دن پہننے والے زیورات, پہلی رات کا وہ اس نے زیور بھی سارا اتار کے دے دیا. اس نے کہا کہ باپ کا کفن نہ میلا ہو جائے. تو اصل وارث بھی بچی ہے. اس نے کہا اس نے مجھے وصیت کی تھی ہر ایک کو نہ دے دینا, میرے اصل وارث کو دینا, تو مجھے اصل وارث مل گیا ہے, اب میں کسی اور کو نہیں دوں گا, اس بیٹی کو دوں گا جس نے باپ کے لیے قربانی دی. تو یاد رکھے جنالی تو پاپ کمائے ہو کتنے نہیں تیرے کر دے. تو اس لین دین کے معاملات اپنے صاف ستھرے رکھیں.